अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं इकबाल जाफ़र एक मरतबा फिर आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। व्यूवर्स, आज साबिका प्रोग्राम यानी हिस्टोरियोग्राफी का जो एक हिस्सा आप देख चुके हैं, उसका दूसरा हिस्सा आप देख पाएंगे। आज के हिस्से में हम तारीख़ और इसके इमदादी उलूम के बारे में बात करेंगे। इमदादी उलूम जो एक मौर्रिख़ को दस्तावेज़ात परखने और समझने में मदद देते हैं, ये उलूम कौन से हैं, इन पर उबूर रखना एक मौर्रिख़ के लिए कितना ज़रूरी होता है। आइए सबसे पहले इन उलूम पर नज़र डालते हैं। कदीम तर्ज़ तहरीर का इल्म। कदीम ज़बानों का इल्म यकीनन एक मुश्किल फ़न है। अक्सर कतबे लिसानी पेचीदगियों की वजह से एक आम मौर्रिख़ की ज़हनी सतह से बुलंद होते हैं। इनसे इस्तिफ़ादा करने के लिए मौर्रिख़ को इन ज़बानों का माहिर होना चाहिए। इस इल्म की ज़रूरत इस वक्त होती है जब मौर्रिख़ के सामने कदीम तहरीरें होती हैं। कैलीग्राफी, इसके ज़रिए हमें पता चलता है कि किस वक्त कौन सी ज़बान राइज थी और इसने अपनी इब्तदा से लेकर इंतहा तक यानी ज़माना पायाए तकमील तक तरक्की के किन मराहिल को तय किया। ग्राफालॉजी, इसके ज़रिए हम तहरीर लिखने वाले के किरदार का अंदाज़ा तर्ज़ तहरीर से लगाते हैं। इस इल्म के माहिरीन कहते हैं कि तहरीर लिखने वाले के किरदार के अंदाजे के अलावा इसके तर्ज़ तहरीर से इसके माशरे में मकाम और हैसियत का भी अंदाज़ा हो सकता है। इससे ये अंदाज़ा भी हो जाता है कि तहरीर जल्दी में लिखी गई या फुर्सत में, लिखने वाला मर्द था या औरत, जवान था या बूढ़ा। लिखने वाले की गलतियों से जहानत और मामला फहमी का अंदाज़ा भी होता है। ये चीज़ें अगरचे सेंसी नहीं, लेकिन माजी के हक़ाइक़ का हल्का सा खाका और अक्स ज़रूर पेश करती हैं। हिकमत अमली। हिकमत अमली हमें सिर्फ सरकारी दस्तावेज़ात ही को जांचने में मदद देती है। डिप्लोमेसी का लफ्ज़ इसके लिए इंग्लिश में इस्तेमाल होता है, जो यूनानी लफ्ज़ डिप्लोमा से अख़ज़ किया गया है। इसके मैंने किसी दस्तावेज़ी तहरीर की दो तहें करना है, मगर वक्त की रफ्तार के साथ यह तरक्की करते करते एक बाकायदा इल्म की सूरत अख्तियार कर लिया है। आजकल भी इस इल्म का इस्तेमाल मुख्तलिफ शक्लों में किया जाता है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इसके फार्मूलों में तब्दीली आ गई है। असल में ये इल्म हमें सरकारी दस्तावेज़ात की ज़ाहिरी हालत को समझने और परखने में मदद देता है। इल्मुल अंसाब, इस इल्म के ज़रिए ख़ानदान के असल इलाकाई ताल्लुक़, ख़ानदानी रिवायात और ख़ुसूसियात वग़ैरह का खोज लगाया जाता है। ये इल्म बैनुल-अक़वामी अहमियत का हामिल है और दुनिया के हर ख़ित्ते में इसकी अफ़ादियत मुसल्लम है। इल्मुल अंसाब एक कदीम इल्म है। इसका पता हमें अरबों, यूनानियों और हिंदुस्तानियों के यहाँ भी मिलता है। अरब अपने हस्ब व नसब पर तो फ़ख्र करते थे। अरबों में शजरे नसब की बिना पर एक दूसरे पर बरतरी का एहसास करना एक आम बात थी। कदीम हिंदुस्तान से लेकर अब तक हर हिंदू खानदान के पास एक शजरे नसब है, जिसे जन्म पुत्री कहते हैं। हर नए आने वाले नौमौलूद का नाम इस खानदानी जन्म पुत्री में दर्ज कर लिया जाता है। हिंदुस्तान के मशहूर बादशाह गयासुद्दीन बुलबन भी शजरा नसब के हवाले से बहुत मोहताज समझे जाते हैं। मुसन्निफ ज़ियाउद्दीन बरनी अपनी किताब तारीख़ फ़िरोज़ शाही में लिखते हैं कि गयासुद्दीन बुलबन अपने ऊंचे तबका के लोगों से बातचीत करता था और किसी नीच जात के आदमी से नहीं मिलता था। ज़ियाउद्दीन बरनी फ़िरोज़ शाही में गयासुद्दीन का एक कौल यूँ कलमबंद करते हैं, मैं अफरासियाब की औलाद से हूँ और खुदा ने मेरी फितरत ऐसी बनाई है कि मैं नीच जात को आला ओहदे पर फायज नहीं देख सकता। जब किसी कमजात को आला ओहदे पर देखता हूँ तो मेरे रूंगटे खड़े हो जाते हैं और मेरी रग रग में जंबिश पैदा होती है। मैं नहीं चाहता जो सल्तनत खुदा ने मुझे अता की है इसमें रजील को शामिल करूँ।
اس کے علاوہ بعض اوقات کسی خاندان کی تاریخ پڑھتے ہوئے یا کسی نامور آدمی کے حالات زندگی کا مطالعہ کرتے وقت بعض لوگ محض شوق کی بنا پر اس خاندان سے اپنا تعلق ظاہر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ خود ساختہ رشتہ داریاں بعض اوقات مفاد پرستی پر بھی مبنی ہوتی ہیں۔ یہ مورخ کے لیے سلسلہ نسب جاننے میں رکاوٹیں پیدا کرتی ہیں۔ تاریخ میں ایسی مثالیں عام مل جاتی ہیں جب اس طرح لوگوں نے محض شوق کی وجہ سے یا حرص و لالچ کی وجہ سے اپنا نسب ترک کر کے دوسرے خاندانوں سے تعلق جوڑ لیا۔ علم الانساب کی مدد سے ایسے لوگوں کا حقیقی نسب تلاش کرنے میں مدد لی جاتی ہے۔ ایک محقق کے نزدیک اس علم کی اہمیت اور بھی زیادہ ہوتی ہے۔ برطانیہ میں جب ہاؤس آف لارڈز میں کسی ممبر کو ممبرشپ دی جاتی ہے تو اس وقت اس ممبر کے نسب کا خاص طور پر خیال رکھا جاتا ہے۔ ہندوستان کے مسلم بادشاہ جاگیریں اور عہدے دیتے وقت شجرہ نسب کا خصوصی خیال رکھتے تھے۔ علم السیل۔ علم السیل ان مہروں کے مطالعے کا نام ہے جو سرکاری دستاویزات پر لگائی جاتی ہیں۔ اس میں نہ صرف مہروں کی شکل و صورت کا مطالعہ کیا جاتا ہے بلکہ ان کی بناوٹ اور جس طریقے سے وہ دستاویزات پر لگائی جاتی ہیں ان کا جائزہ بھی لیا جاتا ہے۔ ایپیگرافی۔ یہ علم بھی پیلیگرافی ہی کی قسم ہے جس کا ہم شروع میں ذکر کر چکے ہیں۔ اس میں مورخ مجسموں، پتھروں، تمغوں، برتنوں پر کندہ الفاظ کا مطالعہ کرتا ہے۔ تحقیق کرنے والے کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ وہ اس زبان کا ماہر ہو ورنہ معلومات بطریق احسن نہیں پہنچا پائے گا۔ کرونالوجی۔ اس علم میں تاریخی واقعات کو پورے تسلسل سے مربوط اور مناسب پیرائی میں درج کیا جاتا ہے۔ مورخ یا محقق بکھرے ہوئے منتشر مواد کو ترتیب سے جدول کی مناسبت سے اکٹھا کر کے بیان کرتا ہے۔ اس علم میں بھی مشکلات آتی ہیں۔ یہ مشکلات اس وقت پیدا ہوتی ہیں جب کوئی ملک یا قوم نیا کیلنڈر اختیار کرتی ہے۔ آرکیالوجی یا علم آثار قدیمہ۔ علم آثار قدیمہ زمانہ قبل از تاریخ کا اعلیٰ نعم البدل ہے۔ ماہرین آثار قدیمہ کھدائی کے ذریعے آثار دریافت کرتے ہیں، ان آثار کا تجزیہ کرتے ہیں، ان کے خد و خال وضع کرتے ہیں، پھر ان کی تشریح کرتے ہیں اور ان کے ادوار متعین کر کے ان سے نتائج اخذ کرتے ہیں۔ یہ نتائج تاریخی خلا کو پر کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ علم آثار قدیمہ سائنس اور فن دونوں کے زمرے میں آتا ہے۔ برصغیر پاک و ہند میں سالہ سال کی تحقیق و تفتیش کے بعد مہر گڑھ، پاٹلی پتر، تخت بائی، نالندہ، سانچی، سارناتھ، ہڑپا اور موہنجودڑو بہت سے قدیم مقامات کا کھوج لگایا گیا ہے۔ جغرافیہ یا جیوگرافی۔ جغرافیہ ہمیشہ اہمیت کا حامل علم رہا ہے۔ جغرافیہ سے متعلق ہمیں سب سے پہلے جن کتابوں سے علم ہوتا ہے وہ یہودیوں کی مذہبی کتب ہیں جو ہمیں مشرق وسطیٰ کے بارے میں جغرافیائی معلومات فراہم کرتی ہیں۔ اس کے بعد ہمیں یونانیوں کے ہاں جغرافیائی معلومات ملتی ہیں، خصوصاً ہیروڈوٹس، ہیکاٹیکس اور میگستین وغیرہ، جنہوں نے اپنے اپنے دور میں جغرافیائی معلومات فراہم کرنے کی کوشش کی۔ میگستینز نے انڈیکا کے نام سے ہمیں قدیم ہندوستان کے بارے میں بہت کچھ بتایا۔ اس کے علاوہ چینی سیاح ہیون سانگ نے بھی ہمیں قدیم ہندوستان کے بارے میں مفید معلومات دی۔ مختلف عرب مورخین جیسے طبری، ابن الکثیر، بلاذری، مسعودی، ادریسی وغیرہ نے دنیا کے جغرافیائی خد و خال بیان کرنے کی کوشش کی۔ وہیں وسط ایشیا سے تعلق رکھنے والے جوزجانی نے بھی بیش بہا خدمات سر انجام دیں۔ جوزجانی کی کتاب حدود العالم من المشرق الی المغرب بطور مثال پیش کی جا سکتی ہے۔ ناظرین، امید ہے آج کا پروگرام آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اقبال جعفر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔